अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद रमज़ान दौड़ा और आप देख रहे हैं बज़म टीवी यूट्यूब चैनल। आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में 28 जून 1914 को एक 19 साला स्कूल तालिब इल्म ने ऑस्ट्रेलिया हंगरीन के प्रिंस को कत्ल किया और इस कत्ल की वजह से जंग छिड़ गई। ये जंग 4 साल तक जारी रही जिसमें 2 करोड़ से ज़्यादा लोगों की जानें चली गईं। ये एक ऐसी जंग थी जिसमें कई मुल्कों की बादशाहत ख़त्म हुई। ये जंग बहुत सारे मुल्कों और बरआज़मों तक फैल गई, जिसको हम आज फर्स्ट वर्ल्ड वार के नाम से याद करते हैं। तो नाज़रीन करम, चैनल को कर लें सब्सक्राइब और करते हैं वीडियो स्टार्ट। दोस्तों, 15 अगस्त 1914 को ऑस्ट्रेलिया और उसके हलीफ जर्मनी की फ़ौज हॉलैंड और बेल्जियम के ममालिक को रोंदती हुई फ्रांस की सरजमीन तक पहुँचने की कोशिश कर रही थीं। जर्मनों ने फ्रांस पर हमला आवर होने के लिए जो मंसूबा तैयार किया था उसमें यह करार पाया था कि फ्रांस के शुमाल साहिल के साथ साथ होकर फ्रांस के दारुल खिलाफा पेरिस पर इस तरह हमला किया जाए जैसे फैले हुए बाजू को दरांती से वार किया जाता है। ये अभी सोच रहे थे कि फ्रांस ने चुपके से 14 अगस्त को जर्मनी पर हमला कर दिया। ये हमला मंसूबे के साथ नहीं था। जर्मन जो पहले से घात लगाए बैठे थे भरपूर वार किया और फ्रांस वापस हटने पर मजबूर हो गया। इस जंग की इब्तदा से लेकर आज तक फ्रांसीसी फ़ौज सबसे जल्द हथियार डालने वाली फ़ौज तस्वर की जाती है। इसके बाद जर्मनों ने अपनी हिकमत अमली के तहत एक प्रोग्राम तश्कील दिया जिसे शेल्फन मंसूबा कहते हैं, जो 1905 में तैयार पड़ा था और उसको अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया। जल्द ही फ्रांस की दारुल हुकूमत को ख़तरा लाहक हो गया और फ्रांस की बदकिस्मती है कि इसकी फ़ौज की क़यादत जोफार के हाथों में थी, जो कि मुदब्बिर सिपह सलार ना थे। अंग्रेज़ों का जर्नल हैग भी जर्मनों का मुकाबला नहीं कर सका। ऐसा लग रहा था कि पेरिस चंद दिनों में हार जाएगा, लेकिन उस वक़्त पर एक होशमंद फ्रांस का जर्नल ग्लेनी नमूदार हुआ, जिसने जर्मनों पर ऐसा वार किया कि जर्मनों को वापस पीछे हटना पड़ा और जर्मनी की पेशकदमी रुक गई। नाज़रीन करम, 28 जून 1914 को ऑस्ट्रेलिया हंगरीन के प्रिंस फ्रेडनेड अपनी बीवी सोफ़ी के हमरा बुसीने के शाही सवारी में सवार थे। वहाँ पर मौजूद 6 हुर्रियत पसंद अफराद ने फैसला किया कि प्रिंस को मारा जाए और एक हुर्रियत कैब्रियूनिक विक ने फ्रेडनेड की सवारी पर बम फेंका, जो ऊपर से होता हुआ सड़क पर जा फटा, जिससे उसके 20 सिक्योरिटी गार्ड शदीद जख्मी हो गए और फ्रेडनेड भाग कर निकलने में कामयाब हो गया। आगे चलकर उसने बुसीनिया के मेयर से कहा कि हम तो आपके शहर में सैर करने आए थे, आप लोगों ने मेरा इस्तकबाल बमों से किया। इन हुर्रियत पसंदों ने हमला इसलिए किया था कि वो ऑस्ट्रेलिया से आज़ादी चाहते थे, इसलिए उन्होंने ये कार्रवाई डाली। आगे चलकर फ्रेडनेड ने इरादा किया कि अस्पताल जाकर ज़ख्मियों की इयादत कर लें। इस दौरान वो आगे बढ़े और रास्ते की समत भूल गए। अभी वो सवारी को मोड़ने की कोशिश कर रहे थे कि 5 फुट पर खड़े एक नौजवान तालिब इल्म गैब्रिएलो प्रिंसेप ने पिस्टल से फ्रेडनेड और उसकी बीवी सोफ़ी पर गोली चला दी और दोनों मौके पर जहां बहक हो गए। गैब्रिएलो प्रिंसेप को पुलिस ने गिरफ्तार किया और उसकी उम्र उस वक़्त 20 साल से 2 माह कम थी, इसलिए उनको सज़ाए मौत ना हो सकी और उनको 20 साल की कैद होगी। तफ्तीश के दौरान गैब्रिएलो ने बताया कि वो यूगोस्लाविया नेशनलिस्ट है, वो लोगों को इकट्ठा करके ऑस्ट्रेलिया से आज़ादी चाहता है। ऑस्ट्रेलिया हंगरीन के प्रिंसिपल के कत्ल के बाद ऑस्ट्रेलिया के आने वाले प्रिंसिपल आग बगोल हो गए और गुस्से में आकर उन्होंने सर्बिया पर हमला कर दिया। रशिया देखता है कि सर्बिया पर कब्ज़े की कोशिश हो रही है, इसलिए रशिया सर्बिया की मदद को आन पहुंचा। जर्मनी देखता है कि रशिया ऑस्ट्रेलिया हंगरीन के ख़िलाफ़ जा रहा है, वो ऑस्ट्रेलिया की बादशाहत की मदद को आन पहुंचा। फ्रांस आगे बढ़ता है और रशिया और सर्बिया की मदद को आता है। इटली, जो कि ऑस्ट्रिया और जर्मनी का इत्तेहादी है, मगर न्यूट्रल हो जाता है और वो कहता है कि अगर हमारे 3 ममालिक पर कोई हमला करता तो हम उसकी मदद करते।
یہاں تو آسٹریلیا اور جرمنی سربیا کے خلاف چڑھائی کر رہے ہیں، اس لیے ہم درمیان میں نہیں آتے۔ اور سلطنت عثمانیہ ترکی جو کہ رشیا کا مخالف تھا وہ آسٹریلیا کی مدد کو پہنچ گیا۔ برطانیہ بھی جنگ میں آ جاتا ہے اور دیکھا دیکھی امریکہ اور جاپان بھی جنگ میں کود پڑتے ہیں۔ قتل کوئی بڑی جنگ کی وجہ نہیں تھی بلکہ ایک دوسرے ملکوں کی مخالفت اور اندر اور لڑائیاں بھی تھیں، اس لیے ہم اسے فرسٹ ورلڈ وار بھی کہتے ہیں۔ پہلی عالمی جنگ 20ویں صدی کا بڑا عالمی تنازع تھا۔ اس تنازع کی ابتدا فریڈنٹ کے قتل سے ہوئی جو کہ 28 اگست 1914 کو واقعہ رونما ہوا تھا اور اگلے 4 برس تک یہ جنگ جاری رہی۔ پہلی جنگ عظیم کی اتحادی قوتوں میں برطانیہ، فرانس، سربیا اور روسی بادشاہت اور بعد میں اٹلی، یونان، پرتگال، رومانیہ اور ریاست متحدہ امریکہ بھی اس میں شامل ہو گئے۔ جرمنی اور آسٹریا اور ہنگری پر مشتمل مرکزی قوتوں کے خلاف لڑیں، جس کے ساتھ بعد میں سلطنت عثمانیہ کا مرکز ترکی بھی اور بلغاریہ بھی اس میں شامل ہو گئے۔ جب لڑائی ایک انتہائی مہنگی اور خندقوں کی جنگ کی شکل اختیار کر گئی، مغربی محاذ پر خندقوں اور قلعوں کا سلسلہ 475 میل تک پھیل گیا۔ پہلی عالمی جنگ کی تاریخ کا سب سے زیادہ تباہ کن تھی۔ اس جنگ میں تقریباً 1 کروڑ فوجی ہلاک ہوئے۔ یہ تعداد اس لیے اس سے پہلے 100 برس میں ہونے والی لڑائیوں کی مجموعہ ہلاکتوں سے زیادہ تھی۔ اس جنگ میں 2 کروڑ کے لگ بھگ لوگ زخمی ہوئے۔ جنگ کے دوران 1 جولائی 1916 کو ایک دن کے اندر 57,000 فوجی مارے گئے۔ سب سے زیادہ جانی مالی نقصان جرمنی اور روس کو اٹھانا پڑا۔ جرمنی کے 17,73,700 اور روس کے 17 لاکھ فوجی ہلاکتیں ہوئیں۔ ایک اندازے کے مطابق 1,30,00,000 لوگوں کی ہلاکتیں ہوئیں۔ فرانس کے 3,15,000 فوجی اس میں ہلاک ہوئے۔ اس جنگ میں ایک طرف تو جرمنی، آسٹریا، ہنگری سلطنت ترکی اور بلغاریہ اور دوسری طرف برطانیہ، فرانس، روس، اٹلی، رومانیہ، پرتگال، جاپان اور امریکہ تھے۔ 11 نومبر 1918 کو جرمنی نے جنگ بند کر دی اور 28 جون 1919 کو فریقین کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا۔ مسلمان دنیا میں اس پر گہرا اثر ہوا۔ ترکی جرمنی کے حلیف تھا، اس لیے اسے جنگ کی بڑی رقم ادا کرنا پڑی۔ انگریزوں نے عربوں کو ترکوں کے خلاف بغاوت پر اکسایا۔ اس طرح مسلمانوں میں قومیت کی بنیاد پر جنگ لڑی گئی اور ترکی سے بہت سے عرب صوبے عثمان سلطان محمد وحید الدین ششم کے ہاتھ سے چلے گئے۔ بعد میں انگریزوں نے ترکی پر قبضہ کر لیا اور معاہدہ سیورے کی تقسیم کا فیصلہ کر لیا، لیکن کمال آتاتورک نے برطانیہ اور یونان کو ایسا کرنے سے باز رکھا۔ اس جنگ میں مسلمانوں کی عظیم خلافت کا خاتمہ بھی ہوا تھا۔ دنیا کی بیشتر اقوام اس جنگ کو آہستہ آہستہ حصہ بنتے گئے تھے۔ دنیا میں پہلی بار جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا۔ یہ انسانی تاریخ کی تباہ کن جنگ تھی جس میں کیمیائی زہریلی گیسوں کا استعمال کیا گیا، جس میں 90 لاکھ مرد میدان میں ہلاک ہو گئے تھے۔ 1904 میں فرانس اور برطانیہ کا ایک معاہدہ ہوا جو باقاعدہ اتحاد تو نہ تھا لیکن قریبی تعلقات کے لیے بہت اہمیت کا حامل تھا۔ اور اس طرح کا ایک اور معاہدہ برطانیہ اور روس کے مابین 1907 میں ٹرائپل انٹینٹ کے نام سے پکارا جاتا ہے، جس میں روس، فرانس اور برطانیہ شامل تھے۔ اب یورپ تقسیم ہو چکا تھا، ایک طرف جرمنی، آسٹریا، ہنگری، سربیا اور اٹلی، جبکہ دوسری طرف روس، فرانس، برطانیہ، جاپان بھی تھے، جو 1902 میں برطانیہ سے جاپان کا معاہدہ ہوا تھا، اس لیے انہوں نے برطانیہ کی طرفداری کرتے ہوئے اعلان جنگ کیا تھا۔ پہلی عالمی جنگ میں 2 کروڑ سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے، لاکھوں لوگ غربت، بھوک اور بیماریوں کے نذر ہو گئے۔ ان تمام ہلاکتوں میں فوجیوں کی تعداد الگ تھی جو کہ 1 کروڑ کے لگ بھگ تھی۔ پہلی جنگ عظیم اس بات کا غماز کرتی ہے کہ دنیا چاہے جتنی بھی ترقی کر لے، انسان جتنا بھی اپنے آپ کو مہذب کہلائے،
وہ نظریے سے اب تک بھی ایک وحشی درندے سے کم نہیں۔ اس جنگ کی طرف ایک بار دیکھنا پڑتا ہے کیونکہ مہذب دنیا کے منہ پر یہ جنگ ایک بہت زوردار تماچا تھا۔